ज़माने के इमाम के हालात के ऊपर हो रहा। आप मुसलसल माशाल्लाह सुन रहे। मौला आबाद रखे आपको, मौला सलामत रखे। और इसलिए कि हर आदमी मसरूफ़ है, एवरीबडी इज़ बिज़ी। मौला की विलादत की महफिलें हर तरफ हो रही है। तो दोस्तों, ज़माने के इमाम के हालात आपको पता है कि 13 रजब से मैं इसको मिलाऊंगा कि पहला अली हमको काबे से मिला है, तो आखिरी अली भी काबे से ही मिलेगा। और आखिरी अली भी जो पर्दे गैबत में हैं, जिनके हालात पे जिक्र हो रहा, वो भी इंशाअल्लाह खाने काबा से मिलेगा। लेकिन दुआ ये करो कि हम जाएं और हम जाकर इमाम की नुसरत करें। जो सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट दुआ है, हर हाजत मांगो, इसलिए कि कायनात का मुश्किल कुशा की विलादत अभी भी मौका है। आप मांगते रहें 16 रजब तक, इमाम अली से मांगते रहें, जब तक मौला काबे से बाहर नहीं आते आप दुआएं मांगते रहिए। इसका यह मतलब नहीं है कि 16 के बाद नहीं मांगना, मेरा मतलब वो नहीं। एनीथिंग यू कैन आस्क, इसलिए कि हमारा हक है मेरे मौला से मांगने का, हम मौला के चाहने वाले हैं। तो जैसे मोहब्बत अली तुम्हारे दिलों में है और अली की विलायत तुम्हारे दिलों में है, उसी तरह अली के इस बेटे की मोहब्बत भी तुम्हारे दिल में वैसी होना चाहिए। डोंट फॉरगेट इमाम अली के इस बेटे को। मुक़द्दस अर्दवेली का वाक़या मशहूर है, मैंने पढ़ा, मैं उसको रिपीट नहीं कर रहा, बट आई एम जस्ट टेलिंग यू कि इमाम अली ने मुक़द्दस अर्दवेली को क्या कहा था। यू नो हु इज़ मुक़द्दस, जो मौला के नजफ अशरफ में जो मौला का रोज़ा, वो रोज़े की फर्स्ट मीनारे के नीचे अल्लाह महिल्ली है, और सेकंड मीनारा जो है, अल्लाह हमको ज़ियारत नसीब करे, सेकंड मीनारे के नीचे ये मुक़द्दस अर्दवेली, जिनका नाम अहमद अर्दवेली था, उनको इमाम अली ने रोक के कहा था। जब वो गए थे मौला की ज़री पे, अल्लाह हम भी जाए मौला की ज़री पे, इमाम अली ने क्या कहा था, मेरे मौला ने क्या कहा था कि ए अहमद अर्दवेली, क्या तू मेरे बेटे की इमामत को नहीं मानता। मैं एक रिमाइंड कर रहा आपको, अगर आज मेरे मौला को खुश करना है तो बेहतरीन अमाल में यह है कि उनके बेटे इस इमाम के ज़हूर की दुआ करो। बेहतरीन अमाल में यह है कि इनकी इस इमाम अली के इस फर्जन के, इस दौर के, इस जमाने के 21st सेंचुरी के अली को की मारिफत को हासिल करने के लिए दुआ करें। 13 रजब की 1000 दुआएं मांगी, लेकिन ये दुआ जरूर मांगो कि अल्लाह इस जमाने का जो अली है, आखिरी अली जो है, जो हमारा सैयद और सरदार है, हमारा मोहसिन है, हमारा करम फरमा है, हमारा इमाम है, इस इमाम की मारिफत को ज्यादा से ज्यादा हमारे दिलों में लाए। इस इमाम को हमसे राजी कर ले। मौला ने अहमद अर्दवेली को क्या कहा था, यही तो कहा था कि ए अहमद, क्या तुम मेरे बेटे की इमामत को नहीं मानते। तो उस वक्त मुक़द्दस ने तड़प के कहा था कि मौला, वो मेरा सैयद है, मेरा सरदार है, मेरा इमाम है, हम कैसे नहीं मांगे। तो कहा फिर तुम अपनी दुआओं को मेरे बेटे तक क्यों नहीं लेके जाते। तो उस वक्त अहमद अर्दवेली ने यही कहा था, मौला हम कहाँ जाए, मौला को कहाँ ढूंढे 12वें इमाम को। हमको मालूम है कि आप नजफ अशरफ में हम आपके पास आते हैं, करबला में मौला हुसैन है, काज़िमैन है, सामिरा है, मशहद मुक़द्दस है, मदीने मुनव्वरा, अल्लाह सबकी ज़ियारत नसीब करे। हम कहाँ ढूंढे इमाम को। आज हर शिया की आवाज यही है। दोस्तों, आज 13 रजब है, भूलो मत अपने इमाम को। जमाने के इमाम से की रजा को हासिल करना, जो असल हकदार है 13 रजब के मौला की विलादत की मुबारकबाद लेने के लिए, वो इमाम ज़माना है। आपकी जबान पे ये रहना कि मौला फर्जंद ज़हरा, फर्जंद इमाम अली आपको मुबारक करे। हर खुशी में इमाम को पुकारो, हर गम में इमाम को पुकारो, जमाने के इमाम को। हर खुशी में जब किसी मासूम की विलादत होती तो पहली मुबारकबाद उनके वालिदैन को देकर इमाम ज़माना को देना, जमाने के इमाम को देना। इसलिए कि आज अगर मैं रोटी तोड़ा तो जमाने के इमाम का सदका है। आज मेरा मौला खुश है कि उनके दादा की विलादत है, तो उस वक्त इमाम ने कहा था, मौला अली ने, जाओ मस्जिद कूफा में इस वक्त मेरा बेटा जाके उससे बात करो। तो उस वक्त गए वाक़या मैं नहीं पढ़ा, मैं पढ़ चुका वाक़या। मैं सिर्फ आपको यह बता रहा कि इमाम अली को भी राजी करना है तो जस्ट जमाने के इमाम को आवाज दो। तुमने पुकारा अपने इमाम को, तुमने अपने इमाम को आवाज दी। मैंने जैसे पहली तकरीर का आगाज में मैंने कहा कि पहला अली भी हमको काबे से मिला और आखिरी अली भी काबे से मिलेगा। ये तो सबको मालूम है कि पहला अली काबे के अंदर
विलादत हुई, आए कहां से? वो रुकने यमानी, आज भी वो क्रैक मौजूद है, वहां से आए ना। तो अब सुन लो कि इमाम दूसरा अली, आखिरी अली हमको कहां से मिलेगा? वो जो क्रैक है वहां से लेके हजर अस्वद तक, ये जो दीवार है, ये जो वॉल है ना, इसी वॉल पे मेरा इमाम जरूर करेगा। ये वही जगह है। अफसोस ये कि हम जाते हैं काबे को, हम उम्रा करते हैं, हज करते हैं, लेकिन हमको ये नहीं मालूम कि मेरा इमाम कहाँ आएगा। कितनी हमारी गफलत है, कितने हमारे पास इग्नोरेंस है। दोस्तों, लास्ट वीक का जो मैंने तकरीर की थी उसमें मैंने यकीन के लिए कहा था कि और इताअत पे बात की थी। आज भी वो वाक़यात नहीं पढ़ा, मैं आपको बता रहा कि ओबीडियंट चाहिए। इमाम अली को भी ओबीडियंट शिया चाहिए, जमाने के इमाम को भी ओबीडियंट शिया चाहिए। शिया चाहिए तो इमाम का चाहने वाला चाहिए, तो वो चाहिए कि जो इमाम की बात सुने, जो इमाम की बात पे अमल करे, जो इमाम की मर्जी पे अपनी मर्जी नहीं चलाए बल्कि मर्जी इमाम पे अपनी मर्जी को कुर्बान कर दे। आपको अंदाजा ही नहीं, इंसान सोच ही नहीं पा रहा कि इसका कितना बड़ा ऑनर है, कितनी बड़ी इज्जत है और क्या नेमत हमारे पास है इस वक्त। अब वो नेमत पर्दे में। आप इंसाफ से बोलो कि अगर हम मौला अली के जमाने में होते, या मौला हुसैन के, मौला हसन के जमाने में होते, या आठ इमाम के जमाने में होते, तो हम अपनी सारी दुआएं किसके पास लेके जाते थे? अपने दौर के इमाम के पास लेके जाते थे। अब जब भी कोई परेशानी हो तो हम कोशिश करते हैं कि मौला अली के पास जाए। हम ये कोशिश करते हैं कि एक अरीजा लिख दें मौला को, अगर दूर है तो एक लेटर लिख देंगे, मौला प्लीज हेल्प मी। यही करते हो ना। ये आज के जमाने में ईमेल करोगे मौला को कि मौला प्लीज मेरा ये प्रॉब्लम है। सेम चीज तुम जमाने के इमाम के साथ करो। तुम एक अरीजा लिखना। 13 रजब को अगर अरीजा नहीं लिखे तो फिर क्या? अफसोस, मैं आपसे बोल रहा, अभी भी चांस है, अभी भी मौका है। एक अरीजा लिखो और पानी में डालो। कैसे डालो, क्या लिखो उस पे? अस्सलाम अलैका या फर्जंद इमाम अली। मौला को सलाम ऐसे करो, सलाम अलैका या फर्जंद इमाम अली अलैहिस्सलाम। उसके बाद अपनी कुछ मत लिखो, खाली मुबारकबाद का एक अरीजा डालो मौला को कि मौला आपको बहुत मुबारक हो। दोस्तों, आप इंसाफ से बोलो कि अगर हमारे पास कोई आके मुझे मुबारकबाद दे मेरे बाप की, मैं कितना खुश हो जाऊंगा। अगर मैं आके कोई मुझे बोले कि आज आपके बाबा की बर्थडे है, बहुत बहुत आपको मुबारक हो, तो बेटे कैसा खुश होगा कि यार इस बंदे ने मेरे बाबा की बर्थडे की मुबारकबाद दी है। हम तो खाकी इंसान हैं, लेकिन अगर कोई जमाने के इमाम को बोले जाके कि मौला आपको मुबारक हो मौला कि आज आपके दादा की विलादत है, तो इमाम तुमको देखेगा कि यार ये चाहने वाला, ये मेरा कलेमा पढ़ने वाला, ये मेरी मोहब्बत का दम भरने वाला सिर्फ जबान से नहीं है बल्कि ये अमल करके भी बता रहा। तो मेरी एक ख्वाहिश है आपसे आज मेरे 23rd लेक्चर में कि प्लीज स्टिल यू हैव चांस। आप यूरोप में हो, अमेरिका में हो, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, जहां भी मुझे सुन रहे इस वक्त, सब कॉन्टिनेंट में, एक लेटर लिख दो, एक अरीजा लिख दो, एक वाइट पेपर ले लो। वाइट पेपर के ऊपर लिखो सलाम अलैका या फर्जंद इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम। लिख के नीचे लिखो कि मौला, पहले लिखो हाउ आर यू, कैसे है मौला। उसके बाद लिखो मौला बहुत बहुत मुबारक हो आपको। आप सोचो कि जब तुम मुबारकबाद दोगे, उसके बाद जब तुम दुआ मांगोगे तो क्या तुम्हारी दुआ कबूल नहीं होगी? उसके बाद अपनी हाजात को लिखो। पहले मुबारकबाद दो कि मौला हम गुनाहगारों की तरफ से ये आप मुबारकबाद कबूल करें, और आपके दादा की विलादत की मुबारकबाद है, हमको जिंदा रखो आपके दादा की मोहब्बत में, उनकी विलायत पर, और हमको दुनिया से उठाओ उनकी दादा की मोहब्बत में और उनकी विलायत पे हम दुनिया से उठे। हमारा खातिमा ईमान पर हो, ईमान पे रहें और ईमान से उठे। इसलिए कि दोस्तों ये जो जमाना है हायर ओकल्टेशन, इस जमाने में जो साइंस ऑफ री अपीयरेंस ऑफ इमाम बताए गए, उसमें यह बताया गया कि आखिरी जमाने में जो सबसे ज्यादा प्रॉब्लम होगा कि लोगों का ईमान उसके पास से रुखसत हो जाएगा, ईमान रुखसत हो जाएगा। आप कितनी आसानी से मैंने बोला और आपने कितनी आसानी से सुन लिया, कितनी आसानी से मैंने बोला और आपने आसानी से सुन लिया कि आखिरी जमाने में जो सबसे पहला जो प्रॉब्लम आएगा वो ईमान का आएगा। हम कितनी आसानी से सुन रहे कि आपको अंदाजा है कि अगर ईमान रुखसत हो जाए तो फिर हमारे अमाल कबूल कैसे होंगे? ईमान है विलायत अमीर अल मोमिनीन, ईमान है मोहब्बत अली, 14 मासूमीन की विलायत, मौला की विलायत,
یہی رخصت ہو جائے گی تو پھر ہمارے پاس رہا کیا؟ ایک اسکیلیٹن رہ جائے گا. آخری زمانے یہ عابد بلرامی کے جملے نہیں، یہ پہلے محمد کے جملے، سرکار کے، اللہ کے رسول کے جملے، کہ میرے بیٹے کے ظہور سے پہلے آخری زمانے میں لوگ رات میں سوئیں گے اور صبح میں ان کا ایمان رخصت ہو جائے گا. گھر سے نکلیں گے ایمان کے ساتھ، واپس آئیں گے تو ایمان رخصت ہو جائے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. کتنا خطرناک یہ زمانہ آ گیا. جیسے ہاتھ پہ فائر بال لے کے رکھ سکتا، ایک لمحے کے لیے ایمان نہیں بچا سکتا. اس کے بعد اللہ کے رسول کا جملہ مسلمانوں سے کہنے لگے. اس طرح ایمان رخصت ہوں گے. اور جو ایمان کو آخری زمانے میں پروٹیکٹ کریں گے وہ میرے بھائی ہیں، پروٹیکٹ کریں گے وہ میرے بھائی ہیں. تو سارے مسلمانوں نے کہا یا رسول اللہ، ہم نے آپ کے ساتھ ہر جنگ کی، ہم نے آپ کے ساتھ جہاد کیا، ہم نے آپ کا ساتھ دیا، آپ نے ہم کو بھائی نہیں کہا، ان کو کہا. تو اس وقت اللہ کے رسول نے کہا کہ تم لوگوں نے، تم مجھے دیکھ کر ایمان لائے. پھر بول رہا میں، تم مجھے دیکھ کر ایمان لائے. وہ لوگ نہ مجھے دیکھیں گے نہ میری اولاد میں کسی کو دیکھیں گے، بلکہ سفیدی پہ سیاہی کو دیکھ کر، انہیں وائٹ پیپرز پہ جو سیاہی سے لکھی گئی کتابیں، اس پہ ایمان لا کر، اور ان کا ایمان اتنا مستحکم رہے گا کہ وہ میرے بھائی. آپ سوچو کہ اللہ کا رسول بھائی بول رہا آپ کو، ہم کو آج کے زمانے کے شیعہ کو بھائی بول رہا، لیکن کس کو؟ کہ جو امام زمانہ کے اوپر یقین رکھے. اللہ کا رسول بولتا ہے یہ میرا بھائی ہے. کتنا بڑا آنر ہے، کتنی بڑی عزت ہے. اس لیے کہ سرکار بولتے ہیں کہ اس زمانے میں سب سے زیادہ ڈیفیکلٹ یہ ہوگا کہ اپنے ایمان کو پروٹیکٹ کرو. سب سے زیادہ ڈیفیکلٹ یہ ہوگا کہ ایمان کا پروٹیکشن. اگر آج تم ایمان کا پروٹیکشن، آج تم سب سے پہلے زمانے کے امام سے دعا یہی کرو کہ دادا کی ولایت کا دن تھا، مولا دادا کی محبت، ان کی ولایت ہمارے دلوں میں مضبوط رہے. یہ ذہن میں مت رکھو کہ ہم فائن. افسوس یہی ہے کہ ہم کو 1% بھی خوف نہیں ہے، ہم کو 1% بھی ڈر نہیں. ہم بولے نہیں میرا ایمان تو صحیح ہے. Who can say? How can you say? How can you say this? ہم کو کیا معلوم ہے؟ لاکھ بار خدا نہ خواستہ رخصت ہو گیا. اگر ہم نے حرام کیا، ہم نے امام کی اطاعت نہیں کی، من ماتا ولم یعرف امام زمانے ماتا میتت الجاہلیہ، ہم کو معلوم ہی نہیں. جو امام کی میں نہیں بول رہا، یہ عابد بلرامی کے جملے نہیں، اللہ کے رسول کے جملے، کہ جو زمانے کے امام کی معرفت کو حاصل نہیں کرتا وہ جہالت اور کفر کی موت مرے گا. یو کین امیجن. ہم سمجھ رہے کہ ہمارے پاس تو ایمان ہے، معرفت ہے. کتنی معرفت ہے؟ ہم نے اپنے ایمان کو یاد کیا، ہم نے ظہور کی دعا کی، اس دن کا واسطہ دے کر اللہ کی بارگاہ میں، یہ معرفت ہے. ہم نے آج ظہور کی دعا کی، ظہور کے بعد ہم نے یہ دعا کی، تو نے پہلے علی کو ہم کو دیا ہے، آخری علی کو بھی جلدی دے دے. تو نے پہلے علی کو آج دیا ہے، ہم کو آخری علی کی معرفت بھی حاصل کرا دے. ہم نے دعا کی ہے. ہم سمجھ گئے سب سے زیادہ معرفت ہمارے پاس. یہ سب سے بڑی غفلت ہے، سب سے بڑا اگنورنس ہے، یاد رکھو. یہ ہم کو لے کے ڈوبے گا، جس کا نتیجہ یہ ہے کہ آج تک 313 جمع نہیں ہو سکے. ملینز کی تعداد میں شیعہ ہے دنیا میں، ملینز کی تعداد میں امام کو پکارنے کے لوگ ہیں. آپ کو میں نے 2-3 ہارون مکی کا واقعہ سنا ہے، واقعہ نہیں پڑھا، میں آپ کو ریمائنڈ کرا بار بار کہ وہ بغدادی نے کیا کہا تھا اور ہارون کا عمل کیا تھا. کتنے ایسے ہیں ہمارے پاس کہ ہم اتنا تیار ہو گئے ہارون مکی کے لیے، ہارون مکی کی طرح. واقعہ آپ نے سن لیا، خوش ہو گئے، اس کے بعد دعا کی کہ پروردگار مجھے بھی میرے بھی ایمان کو ہارون مکی طرح ایمان بنا دے. کبھی دعا کی؟ That's the biggest problem. ہم سمجھے نہیں میرا ایمان تو ہارون سے بھی زیادہ ہے. یہ ذہن سے نکالو. میں عورت مرد لڑکی لڑکا سب کو بول رہا ہوں، یہ سب سے بڑا ایشو ہونے والا، یاد رکھو. آج تمہاری دعائیں قبول ہونا تھا. ہم نے آج 1000 دعائیں مانگی ہوں گی، میں منع نہیں کر رہا، 1,00,000 دعا مانگو. تم دعا مانگتے ہوئے تھک جاؤ گے، وہ دیتے ہوئے نہیں تھکیں گے. مولا نے کہا کہ مانگو مجھ سے، اللہ نے کہا مانگو مجھ سے. مولا کے نام پہ اللہ سے جو چاہے مانگو. یہ خوشی کی محفل، لیکن اس خوشی میں یہ کوشش کرو کہ آج کا تصور کر کے زمانے کے امام کے لیے دعا کرو
دوستوں کیا امام روتا نہیں ہوگا, گریا نہیں کرتا ہوگا کہ کوئی میرے لیے دعا نہیں کر رہا؟ ہمارے باپ ہے امام. ہم دعا کر رہے ہیں مولا کے لیے کہ اللہ میرے مولا کو سلامت رکھ, اللہ میرے مولا کی معرفت میں ہر لمحہ معرفت امام زمانہ میں اضافہ کر, ہم کو صحیح ناصر بنا دے. پھر ایک دعا بتاتا, آج یہ دعا کرنا کہ مولا آپ دعا تو سبھی کر رہے کہ ہم کو نصرت کا موقع دے, لیکن یہ دعا ضرور کرو کہ نصرت ویسی کرے جیسے امام چاہتا ہے. اپنی زندگی کی آخری سانس تک نصرت امام کرے, اس لیے کہ یہ پاسبلٹی ہے کہ 13 رجب کو تمہاری ساری رکاوٹیں, جو آبسٹیکلز, جو ہرڈلز تمہاری لائف کے اندر ہے, وہ آبسٹیکلز 100% دور ہوں گی امام علی کے نام پہ. تو آج یہ دعا ضرور کرنا کہ مولا ہماری زندگی کا آخری لمحہ ایمان کے ساتھ اور معرفت امام زمانہ کے ساتھ گزرے. ہم دنیا سے جائیں تو امام کی معرفت, امام کی رضا کو لے کے اوپر جائیں, ہمارے اعمال سے امام راضی ہو جائے. جب تک تم اس انداز سے دعا نہیں کرو گے, اور آج بہترین موقع ہے, تم کو گرینڈ سیلیبریشن کرنا ہے, مولا کی ولادت کی محفل کو, ان کے دادا کی محفل کو گرینڈ کرنا, تو میں آپ سے یہی بول رہا کہ ہر آدمی جشن کر رہا, ہر آدمی مولا کی برتھ ڈے سیلیبریٹ کر رہا, لیکن برتھ ڈے ایسے سیلیبریٹ کرو امام علی کی کہ آج تم انوائٹ کرو اپنے امام زمانہ کو, زمانے کے امام کو اپنی محفل میں انوائٹ کرو, اس لیے کہ اصل حقدار تو امام ہی ہے. ان کے دادا کی برتھ ڈے کو سیلیبریٹ کرنا, کیا آپ نہیں چاہتے کہ جب آپ گھر میں جشن کریں, آپ یہ نہیں چاہتے کہ آپ گھر میں محفل کریں, تو محفل کریں تو آپ یہ نہیں چاہتے کہ آپ کے گھر میں فرزند علی آئے, آج کے دور کا امام علی آئے, آج کے دور کا علی آئے. کہ آپ سوچو امام زمانہ کا پریزنس 13 معصومین کے پریزنس کے برابر ہے. اگر میرا مولا میرے پاس آ جائے تو 13 معصومین جیسا آ جائے میرے پاس, سارے 13 معصومین کو ریپرزینٹ کرنے والا ہے. تو 13 رجب از سو امپورٹنٹ. زمانے کے امام کو انوائٹ کرو اپنی محفل, تو انوائٹ کرو گے محفل میں, تو پھر محفل کیسی ہونی چاہیے, وہ پارٹی, برتھ ڈے پارٹی کیسے ہونی چاہیے, ویسی ہونا چاہیے جو اسلام کا فریم ہے. حلال رزق سے مولا کی محفل کرو تو زمانے کا امام تمہارے گھر میں آئے گا. حجاب کا انتظام کرو تو زمانے کا امام تمہاری محفل میں آئے گا. ہو سکتا آج تم نے اپنے دادا امام علی کی ولادت کی محفل برپا کی, زمانے کے امام کو تم نے انوائٹ کیا, اور امام اگر آ جائے تو یاد رکھو تمہاری بخشش کا سہارا ہے, بخشش کا سہارا, کہ امام کو اپنے محفلوں میں, اپنے جشن میں نیاز کرو, نیاز ضرور نیاز کرو مولا علی کی. لوگ نیاز کے خلاف ہیں, لیکن میں آپ کو بول رہا نیاز ہے امام علی لازم ہے, لازم ہے. اور اس نیاز میں زمانے کے امام کو انوائٹ کرو, زمانے کے امام کو انوائٹ کر کے بولو کہ مولا آج آپ کے دادا کی نیاز ہے. فروٹس پہ کرو, کسی چیز پہ کرو, لیکن نظر امام علی ضرور دینا. یہ اتنا امپورٹنٹ ہے, اس سے تمہارا رشتہ بنتا. اور جب نظر دو تو امام زمانہ کی بھی نظر دو, وہاں پہ کچھ فروٹس رکھ کے مولا کی بھی نظر دو. بولو کہ مولا آج آپ کے دادا کی ولادت کی محفل ہے, دادا کی ولادت کی نظر ہے, مولا آپ. ہر آدمی امام کو لیٹر لکھے, تو زمانے کے امام کو 13 رجب کو بھولنا نہیں. ساری جو ایک چیز اور یاد, جتنی محبت علی تمہارے پاس آئے گی, جتنی ولایت علی کو تم حاصل کرو گے, وہ امام کے تھرو. کیوں؟ روایت میں ہے کہ جتنی رحمت اللہ کے پاس سے آتی ہے, جب تک امام زمانہ کا ہاتھ بلند نہیں ہوتا رحمت نہیں آتی, اس وقت تک رحمت نہیں پہنچتی. امام کا ہاتھ بلند ہوتے تو جب تمہارے اوپر رحمت خدا آتی. تو یہ اس سے بڑی رحمت, اس سے بڑی نعمت کیا ہے؟ مولا علی کی محبت کے, مولا علی کی ولایت کے بارے میں اس سے بڑی رحمت کیا ہے؟ تو میری خواہش ہے کہ 13 رجب 13 رجب the biggest day, رجب کا سب سے بڑا دن, جس دن کائنات کی تقدیر بدلی اس لیے کہ مولا کائنات دنیا میں آئے, کعبے کی تقدیر بدلی اس لیے کہ امام علی دنیا میں آئے. تو جب ان کی تقدیر بدل سکتی تو آج زمانے کا امام ہماری تقدیر نہیں بدل سکتا. آپ جتنا مانگنا ہے مانگو, لیکن امام کے لیے یہ دعا مانگو کہ اللہ یہ سال کمنگ ایئر پورا نیکسٹ رجب تک ہم زمانے کے امام کے لیے کوئی کام کریں, امام زمانہ کے لیے کام کرو گے. اگر تم امام کے لیے کام کرو گے, یقین کرو
if you do something for امام. امام یہ اتنا کریم گھرانہ ہے کہ اپنے نام کے ساتھ تمہارے نام کو باقی رکھیں گے.